वसी टीवी के तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, ज़मीन से 480 फीट ऊंचे और 4500 साल पुराने पिरामिड्स में से ऐसा क्या था जिसको साइंसदान ढूंढने के लिए बहुत ही कोशिश कर रहे थे। साइंसदानों में इन पिरामिड्स के अंदर देखने के लिए एक रोबोटिक कैमरा भी इनके अंदर भेजा, लेकिन जब इस पिरामिड के अंदर भेजा गया तो इसके आगे एक दीवार आ गई। फिर इन्होंने रिपोर्ट के आगे एक ड्रिल लगाकर इसे भेजा और इसके साथ इसमें सुराख करके इसमें कैमरा अंदर भेज दिया, क्योंकि रिसर्चर ये जानना चाहते थे कि आखिरकार इन पिरामिड्स के अंदर क्या है और वो इस राज को मालूम करना चाहते थे। नाजरीन, जब कैमरे को इसके अंदर भेजा गया तो रिसर्चर ने एक ऐसी चीज़ तलाश कर ली जो कि पिछले कई हज़ार सालों से बहुत से महक़्क़ीन तलाश ना कर पाए थे। मिस्र में तकरीबन 138 पिरामिड्स मौजूद हैं जो पिछले कई हज़ार सालों से बहुत से ज़लज़लों और ख़राब मौसम का मुकाबला कर चुके हैं, और ये सारे पिरामिड्स अपनी जगह पर बिल्कुल उसी तरह कायम व दायम हैं। इन सब पिरामिड्स में से सबसे बड़ा पिरामिड, जिसका नाम ग्रेट पिरामिड ऑफ गिज़ा है, और इस पिरामिड की बेस जो कि तकरीबन 13 एकड़ के एरिया में फैली हुई है। इस पिरामिड के बड़े होने का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसके अंदर एक दो नहीं बल्कि 9 फुटबॉल ग्राउंड बहुत ही आसानी से बनाए जा सकते हैं। बहुत सारे साइंसदानों का ये भी कहना है कि इस पिरामिड्स में 23,000 बड़े बड़े पत्थरों का इस्तेमाल किया गया और हर एक पत्थर का वज़न तकरीबन 50 टन के करीब है। तो साइंसदान ये चीज़ देखकर बहुत परेशान हैं कि आखिरकार किस तरह इस दौर में इतने बड़े बड़े पत्थरों को एक सेम साइज़ में काटा गया और एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया गया। और अगर आज इस पिरामिड्स के टोटल वज़न की बात की जाए तो इसका वज़न तकरीबन 60 लाख टन के बराबर है, जो कि तकरीबन 12 बुर्ज खलीफा के वज़न के बराबर है। लेकिन इतने बड़े बड़े और शानदार पिरामिड्स बनाने का असल मकसद वाज़िया नहीं हो सका कि इनका मकसद क्या था। हज़ारों साल पहले जबकि इंसान के पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी या ऐसा कोई टूल मौजूद भी नहीं था, तो फिर किस तरह इतने बड़े बड़े पिरामिड्स बनाए गए। और दोस्तों, आपको ये बात जानकर भी हैरानगी होगी कि इसके चारों कोने शमाल, जनूब, मशरिक, चारों कोनों का साइज़ बिल्कुल एक बराबर है, जो कि 51.50 डिग्री है। ये बात भी बहुत हैरान कुन है कि किस तरह इतने वज़नी पत्थरों को 480 फीट की बुलंद तरीन जगह पर पहुंचाया गया। कई सदियों से रिसर्च टीम इस चीज़ को मालूम करने के लिए सर जोड़ कर बैठे हुए हैं कि इस पिरामिड की हर साइड एग्जैक्टली नॉर्थ साउथ वेस्ट किस तरह बराबर हो सकती है, जो कि कैंपस के बगैर बिल्कुल नामुमकिन सी बात है। और फिर इस वक्त के रिसर्चर्स में से किस तरह ऐसी ज़मीन का इंतखाब किया जो कि इतने बड़े बड़े और वज़नी पत्थरों का वज़न झेल सके। साइंसदानों का कहना है कि ये पिरामिड्स जो चौड़ाई लंबाई में बराबर हैं, ये सिर्फ सितारों की मदद से इन्हें इक्वल बनाया गया है। और फिर दूसरी बात ये है कि जिस ज़मीन पर इस पिरामिड्स को बनाया जाना था, इस ज़मीन का लेवल बिल्कुल इक्वल होना था, क्योंकि अगर इस ज़मीन का लेवल थोड़ा भी ऊपर नीचे होता तो इतने बड़े पिरामिड्स कायम न रह सकते। तो फिर इस ज़मीन को लेवल करने के लिए उस टाइम के इंजीनियर्स के पास ना ही कुछ लेज़र लेवल था और ना कुछ, तो फिर किस तरह उन्होंने इस ज़मीन को इतना लेवल कर लिया कि बहुत सारे एक्सपर्ट ये मानना भी गवारा नहीं करते कि ये पिरामिड्स बनाने के लिए ज़मीन को बराबर ना किया गया, जबकि उस वक्त ज़मीन को बराबर करने के लिए इसमें कटा करके चारों तरफ पानी डाला गया होगा और फिर एक साइड के पानी के लेवल से दूसरी साइड के पानी के लेवल को मैच किया होगा।
اور جو زمین کا حصہ پانی کے لیول سے میچ نہیں کر رہا ہوگا اس کو چھینی اور ہتھوڑوں سے کاٹ کاٹ کر برابر کر دیا جاتا ہوگا۔ ناظرین، اصل بات یہ تھی کہ اس وقت میں اتنے بڑے پتھروں کو کس طرح کاٹا گیا، نہ ہی ان کے پاس کوئی ایسی جدید ٹیکنالوجی موجود تھی، لیکن پھر بھی انہوں نے 50 ٹن پتھر کاٹے اور ان کو سکوئر اور ریکٹینگل شیپ بھی دی۔ لیکن کس طرح؟ ایکسپرٹ کا ماننا ہے کہ اتنے بڑے بڑے پتھروں کو صرف کاپر اور اسنینک سے بنائے جانے والی چھینی کی مدد سے ہی سکوئر اور ریکٹینگل شکل میں تبدیل کیا گیا ہوگا، جو کہ نارمل چھینی سے بہت مشکل ہے، اور یہ چھینی نارمل چھینی سے بہت بڑی اور مضبوط ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ جو پتھر دی گریٹ پیرامڈز آف غزہ میں استعمال ہوئے ہیں یہ تقریباً اس سے 250 کلومیٹر دور تھے۔ اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ان کو اس وقت یہاں پر کیسے لایا گیا، اور ایسے تقریباً 23 لاکھ بڑے پتھر صرف ایک پیرامڈ میں استعمال ہوئے تھے۔ اتنے زیادہ وزن ٹرانسفر کرنے کے لیے اس وقت نہ تو کوئی جانور استعمال میں لایا گیا اور نہ ہی ان کے پاس کوئی ٹرک یا مزید ٹیکنالوجی موجود تھی۔ دوستو، اگر آج کے دور میں یہ بھی کام کرنا پڑے تو اس میں اچھا خاصا ٹف ٹائم مل سکتا ہے ٹرانسپورٹ کمپنی کو، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ یہ کام صرف اور صرف ورکرز اور کشتیوں کے ذریعے کیا گیا۔ جی ہاں، دورہ اور غزہ کے درمیان اس ریور کا فائدہ اٹھایا گیا اور بڑی بڑی کشتیوں پر یہ پتھر لاد کر اس پیرامڈ کی طرف لائے گئے۔ ریسرچرز کا یہ بھی ماننا ہے کہ یہ کام بہت مشکل تھا۔ اس نے اتنے پتھر کی لوڈنگ اور ان لوڈنگ میں بہت سارے مزدوروں کی محنت شامل ہوتی تھی۔ جو ریسرچرز کی ٹیم ان پیرامڈز پر ریسرچ کر رہی تھی، ان کو اپنے بہت سے سوالوں کے جواب مل چکے تھے۔ اب ریسرچرز کو یہ بات ستا رہی تھی کہ پتھر کٹ بھی گئے، ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر بھی ہو گئے، لوڈنگ اور ان لوڈنگ بھی ہو گئی، لیکن اتنے بڑے بڑے پتھروں کو ان پیرامڈز کی اونچائی تک کیسے پہنچایا گیا؟ کئی ایکسپرٹ کا ماننا ہے کہ ان پیرامڈز کو بنانے سے پہلے ہی یہ طے کر لیا گیا تھا، یا تو زگ زیگ یا پھر سپائرل ٹریک، لیکن یہ بات تو کنفرم تھی کہ اتنے بڑے بڑے 50 ٹن کے پتھر مزدوروں کی آرمی سے ہی لیے جا سکتے تھے۔ ان پیرامڈز کے اندر کئی چھوٹی چھوٹی سیڑھیاں اور اپارٹمنٹ اور سوراخ بھی بنائے گئے تھے۔ باقی سب چیزیں تو تقریباً ٹھیک چل رہی تھی، لیکن ایک چیز جس نے سائنسدانوں کو حیران کر دیا کہ اندر کے اپارٹمنٹ میں جو پتھر استعمال ہوا تھا وہ باہر لگنے والے لائم سٹون سے بالکل ڈیفرنٹ تھا، جو کہ گرنائٹ پتھر تھا۔ آپ کو یہ جان کر بہت حیرانگی ہوگی کہ گرنائٹ ایک ایسا پتھر ہے جو ڈائمنڈ کے بعد دنیا کے سب سے سخت ترین پتھروں میں آتا ہے، لیکن کسی بھی ریسرچر کو اس بات کا جواب نہ مل سکا کہ آج 4500 سال پہلے انہوں نے کیسے اس گرنائٹ کو اتنی صفائی سے کاٹا ہوگا، جو کہ بہت ہی زیادہ مضبوط ہے۔ اور آخرکار ریسرچرز کو اس بات کا بھی پتہ چل گیا کہ یہ پتھر کس طرح کاٹے گئے۔ ایجپشن نے ان پتھروں کو ایک ایسے آرے سے کاٹا جس کے دانت موجود ہی نہیں تھے۔ بغیر دانتوں والے اس آرے کے دونوں طرف وزن ڈال کر اس گرنائٹ کے پتھر پر استعمال کیا جاتا تھا، اور بیچ میں مٹی یا بجری کا استعمال کیا جاتا تھا۔ ریسرچرز یہ بات بھی مانتے ہیں کہ اگر اتنے بڑے پتھروں کو ایسے کاٹا جائے تو ان میں تقریباً 4 مہینے کا ٹائم بھی لگ سکتا تھا۔ تو اس وقت کے ایجپشن ریسرچرز نے ان پیرامڈز کو بنانے میں بہت سال لگائے ہوں گے اور بہت زیادہ مزدوروں کی محنت کے بعد یہ پیرامڈز قائم کیے ہوں گے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔